बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। मैं हूं सवार अब्बास, आप मेरा डिजिटल चैनल देख रहे हैं। आज की इस वीडियो में नाज़रीन बड़ी इंटरेस्टिंग बातें हैं। एक तो मैं आपको बताऊंगा कि कल जो 10.5 घंटे तक इद्दत केस की समाअत चली है अडयाला जेल के अंदर, उसमें कोई बड़ी इंटरेस्टिंग बातें वहाँ से सामने आई हैं। बहुत ही कुछ हैरानकुन बातें हैं, कुछ बहुत ही दिलचस्प हैं। और जो बात होती है ना कि इमरान खान को कोई पूछ नहीं रहा, इमरान खान बात करने के लिए तड़प रहा है, कोई उससे बात नहीं कर रहा, तो आज यानी कि एक बड़ा इंकशाफ जो आपके सामने करने जा रहे हैं कि एक डील ऑफर हुई है इमरान खान को बुशरा बीबी के ज़रिए। और उस डील में क्या था वो डिटेल भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। 3 ऑप्शंस इमरान खान को दिए गए थे बुशरा बीबी के ज़रिए, लेकिन उन ऑप्शंस को एक्सेप्ट करने से इनकार कर दिया गया इमरान खान की जानिब से। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, बड़ी अहम खबर है, इसे मिस ना कीजिएगा। दूसरा जनाब, हम बात करेंगे कल बड़ी नोक झोंक हुई है इमरान खान, उनकी अहलिया बुशरा बीबी और खावर मानिका के दरमियान, और इस केस का स्टेटस अब एग्जैक्टली क्या है आपको बताएंगे। इमरान खान ने एक ऑफ़र की कल हल्फ कुरान पाक पर हल्फ उठाने की, वो हल्फ क्यों ना हो सका, कुरान पाक मंगवा भी लिया इमरान खान ने, इस पर बात भी होगी। और नाज़रीन, कैप्टन सफदर की एक वीडियो कल से वायरल है काफ़ी ज़्यादा, जिसमें वो एक तहरीक इंसाफ के परचम उठाए, तहरीक इंसाफ के झंडे उठाए, एक बच्चे को गले लगा रहे हैं, प्यार दे रहे हैं। सबने बड़ा अप्रिशिएट किया इस वीडियो को, लेकिन इस वीडियो के वाले से कुछ मज़ीद कंट्रोवर्सी सामने आई है। एक सहाफ़ी ने ट्वीट किया है, कुछ इंकशाफ किया है कि वो कह रहे हैं कि ये फिक्स था सारा कुछ पहले से। ये क्या माजरा है, आपसे डिटेल शेयर करेंगे। और नाज़रीन, इसके अलावा आज के भी मुल्क के अंदर मुख्तलिफ जो है वो जलसे जुलूस रैलीज़ का सिलसिला जारी रहेगा। चूँकि इंतखाबात अब सिर्फ 6 दिन की दूरी पर हैं, तो पोलिटिकल एक्टिविटी काफ़ी तेज़ हो चुकी है। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। वीडियो अगर आपको पसंद है तो इसे लाइक जरूर किया करें, और अपना बेल आइकन जरूर प्रेस करें, और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में जरूर दें। सबसे पहले ज़रा बात कर रहे थे, ये जो इद्दत वाला केस है, इसमें कल की जो समाअत थी वो बहुत ही इंपॉर्टेंट समाअत थी। उसमें जो कुछ हुआ वो रिपोर्टर्स ने बयान किया आके बाहर, उसमें बताया गया, और कुछ वहाँ पे मीडिया टॉक्स हुई, जो इंकशाफात हुए वो मैं आपके सामने रखता हूँ। उन इंकशाफात के बाद कुछ मज़ीद चीज़ें सामने आई हैं। बुशरा बीबी ने तो कल कन्फर्म किया कि भाई उन्हें डील ऑफर हुई है। वो डील क्या थी, उसके 3 नुकात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले आपको बताते हैं केस के दौरान हुआ क्या। केस के दौरान ये वो जनाब के इद्दत केस की समाअत के दौरान बुशरा बीबी और खावर मानिका के दरमियान जो है, और इमरान खान के दरमियान एक झगड़ा हुआ, नोक झोंक हुई, बड़ी सख्त किस्म की तलकलामी हुई। और अडयाला जेल में जब समाअत हुई तो उसमें सीनियर सिविल जज कुदरतुल्लाह न्याजी जो है उन्होंने समाअत की, तो बुशरा बीबी और इमरान खान कमरा अदालत में मौजूद थे। दौरान समाअत इमरान खान, बुशरा बीबी और खावर मानिका के दरमियान तलकलामी हुई। इमरान खान के वकील ने खावर मानिका को कहा एक मौके पे, यानी कि जब उनकी आपस में नोक झोंक इमरान खान के वकील की भी हुई, सॉरी बुशरा बीबी के वकील थे उस्मान गुल, उन्होंने एक मौके पे खावर मानिका को कहा कि मैं तुम्हें उठा के यहाँ से बाहर फेंक दूंगा और तुम्हें मैं मुक्का मार दूंगा। तो वो ये माजरा भी बड़ा इंटरेस्टिंग है, जो ये वाक़या सारा ये क्यों हुआ ऐसा। अच्छा, हुआ ये जनाब कि जब समाअत शुरू हुई तो इमरान खान ने दावा किया कि उन्होंने बुशरा बीबी को पहली बार निकाह के दिन देखा। वो और बुशरा बीबी कुरान पाक पर हल्फ उठाने को तैयार है, खावर मानिका भी हल्फ लें। ये एक इमरान खान ने बड़ी स्मार्ट मूव की, जिसपे खावर मानिका ने इमरान खान को जवाब दिया कि मैं कुरान पाक पर हल्फ लेने को तैयार हूँ, तुम झूठ बोल रहे हो, खुदा से डरो, तुमने मेरा घर बर्बाद कर दिया। इमरान खान ने कुरान पाक पर हल्फ लेने की जिद की। उन्होंने कहा मंगाए कुरान पाक जज साहब, मैं इस पर हल्फ लेता हूँ कि जनाब मैंने नहीं देखा उससे पहले, निकाह से पहले। अदालत ने ऑर्डर लिखवाया कि कुरान पाक पर हल्फ लेने के बाद मुलजमान का जरा का हक खत्म हो जाएगा। इस पर बानी पीटीआई ने कहा कि हम हल्फ भी लेंगे और जरा भी करेंगे। जरा के दौरान खावर मानिका ने इमरान खान के वकील उस्मान गुल से कहा कि ये बेसिकली बुशरा बीबी के वकील हैं उस्मान गुल, ये इमरान खान के वकील जो हैं वो जो है क्या नाम है इनका, सलमान अकरम राजा साहब हैं इन दोनों के वकला। तो उस्मान गुल साहब जो हैं उन्होंने कहा कि तुम ऐसे, यानी खावर मानिका जो है उस्मान गुल पर जरा के दौरान ज़रा हो गए, गुस्सा हो गया, और कहा भाई तुम ऐसे सवाल कर रहे हो मुझसे जैसे मैं कोई अनपढ़ आदमी हूँ। तो उस पर काफ़ी गुस्से में आ गए उस्मान गुल ने आगे से गुस्से में कहा कि मैं तुम्हें उठाकर यहाँ से बाहर फेंक दूंगा, ठीक है। उस्मान गुल ने खावर मानिका को मुक्का मारने की कोशिश भी की। जज ने कहा कि अगर आप गवाह को मुक्का मारने की कोशिश करेंगे तो जरा कैसे चलेगी, मैं बहुत नरमी बरत रहा हूँ, आप इस नरमी का फ़ायदा ना उठाएं गैर ज़रूरी। अदालत से जाते वक्त इमरान खान की बहनों से भी खावर मानिका की तलकलामी हुई। बहनों ने खावर मानिका से कहा कि ये क्या गंद किया है आपने। जवाब में खावर मानिका ने कहा कि आपकी जो है गंद सारा इमरान खान ने किया है। तो इमरान खान ने जज कुदरतुल्लाह से मुकालमा करते हुए कहा कि मैं और बुशरा बीबी कुरान पाक पर हल्फ लेने को तैयार हैं, खावर मानिका से भी हल्फ लें। तो उस पर यह हुआ कि इमरान खान ने कहा कि मैंने बुशरा बीबी को निकाह के दिन देखा और मैं कुरान उठाने को तैयार हूँ। जिस पर खावर मानिका ने कहा तुम झूठ बोल रहे हो, तुमने मेरा घर बर्बाद किया। अदालत ने इमरान खान की खावर मानिका को हल्फ की पेशकश को रिकॉर्ड का हिस्सा बना दिया। इद्दत में निकाह केस की समाअत जो है वो कल सुबह 9 बजे तक मुलतवी हुई है,
اور اس میں 4 گواہان کے بیانات قلم بند ہو گئے ہیں۔ گواہان میں مفتی سعید، اون چودھری، خاور مانیکا اور محمد لطیف شامل تھے۔ اچھا، اس میں ایک اور چیز جو بہت انٹرسٹنگ اور بڑی امپورٹنٹ ہوئی ہے، وہ جو بشریٰ بی بی اور عمران خان کے اوپر ایک الزام لگایا ہے خاور مانیکا نے، بڑا ہی لغو قسم کا، کہ جناب ان کے درمیان کوئی غیر شرعی ناجائز تعلقات تھے، تو اس پر بھی عدالت نے یہ جو الزام ہے اسے ڈراپ کر دیا کیس کے اندر سے۔ یہ بڑی امپورٹنٹ ایک ڈیولپمنٹ کل ہوئی ہے۔ اچھا، ہوا یہ کہ بشریٰ بی بی کے وکیل عثمان ریاض گل نے 2 گواہان خاور مانیکا اور اون چودھری پر جرح مکمل کر لی۔ بشریٰ بی بی کے وکیل کل مزید 2 گواہان محمد لطیف اور محمد سعید پر جرح کریں گے، مفتی محمد سعید پر۔ عمران خان کے وکیل سلمان اکرم راجہ کل 4 گواہان پر جرح کریں گے۔ عمران خان کل سے مراد ہے کہ آج وہ 4 گواہان پر جرح کریں گے، اور عمران خان اور بشریٰ بی بی کے خلاف عدت میں نکاح کیس کی سماعت کے دوران خاور مانیکا کے بیان پر بشریٰ بی بی کے وکیل عثمان گل نے جرح کی۔ خاور مانیکا نے یہ کہا کہ درست ہے بانی کہ عمران خان اور بشریٰ بی بی کے غیر شرعی تعلقات کا چشمدید گواہ نہیں ہوں۔ یہ درست ہے کہ فرح گوگی نے مجھ سے طلاق کی تاریخ تبدیل کرنے کا کہا۔ خاور مانیکا سے وکیل نے سوال کیا کہ غیر شرعی تعلقات کا کوئی ثبوت عدالت میں پیش کیا؟ خاور مانیکا نے جواب دیا، میرے ملازم نے اس سے متعلق بیان عدالت میں ریکارڈ کروایا۔ تو وکیل عثمان گل نے کہا کہ آپ کے علم میں ہے کہ غیر شرعی تعلقات کا الزام کیسے ثابت کیا جاتا ہے؟ اس پر جج نے کہا کہ یہ سوال غیر متعلقہ ہے، عدالت نے غیر شرعی تعلقات کی دفعات کو کیس سے ختم کر دیا ہے۔ تو یہ بہت ہی ایک اہم چیز تھی، بہت انٹرسٹنگ چیز تھی کہ عمران خان کے حوالے سے جو کیس میں جو یہ معاملہ ہے غیر شرعی تعلقات والا، وہ اس کیس میں سے ڈراپ ہو گیا ہے۔ تو پھر اس جج نے کہا جی کہ آپ نے غیر متعلقہ سوالات کا سلسلہ جاری رکھا، تو جرح کا میں آپ کا حق ختم کر دوں گا، یہ عمران خان کے وکیل سے کہا گیا، بشریٰ بی بی کے وکیل سے کہا گیا۔ اور جرح کے دوران خاور مانیکا آبدیدہ ہو گئے بیچ میں، اور انہوں نے وکیل عثمان گل نے عدالت سے بار بار خاور مانیکا کے آبدیدہ ہونے کو ریکارڈ پر لانے کی استدعا بھی کی۔ تو یہ سماعت کا احوال تھا۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں جو ڈیل والی بات ہوئی ہے، جو بشریٰ بی بی ہیں انہوں نے یہ انکشاف کیا ہے جیل کے اندر صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہ مجھے انڈائریکٹلی مجھ سے رابطہ کیا گیا ہے، مجھے جو ہے اپروچ کیا گیا ہے، اور اس میں مجھے کچھ پیغامات دیے گئے ہیں۔ وہ پیغامات جو ہیں وہ دینے سے پہلے مجھ سے مجھ سے حلف لیا گیا، اور حلف لینے کے بعد جو ہے وہ انہوں نے کہا جی کہ اہم پیغامات ملنے کی تصدیق انہوں نے کی ہے۔ انہوں نے کہا جی کہ انڈائریکٹ رابطے کیے گئے، حلف کا کہا گیا، رابطے کیے گئے، حلف بھی ہوا، اور پھر کہا گیا کہ زندگی اور موت کا سوال ہے، اور پھر یہ کہا گیا ملک اور خاوند کا بھی خیال کرو۔ یہ بشریٰ بی بی کو کہا گیا کہ ملک اور خاوند کا خیال کرو۔ اور حلف ہونے کے بعد جو بات ہوئی اس میں تو کوئی خاص بات نہیں تھی۔ میں نے ان کو کہا جو بات بھی کرنی ہے جیل میں جا کر عمران خان سے کرو۔ یہ بشریٰ بی بی نے انکشاف کیا کہ ان سے رابطے کیے گئے ہیں، اور ان رابطوں سے متعلق ناظرین مراد سعید نے کچھ مزید انکشاف کیا ہے۔ ایک تو ان کی جو آج بات ہوتی تھی نا پچھلے دنوں جناب کہ کوئی بھی ڈیل عمران خان کو آفر نہیں ہو رہی، اور کوئی بھی کسی قسم کا جو ہے وہ انہیں کوئی پوچھ نہیں رہا، ان سے کوئی بات کرنے کو تیار نہیں، عمران خان بات کرنے کو بےتاب ہے لیکن ان سے کوئی بات نہیں کر رہا۔ تو اس پر یہ ہوا ہے جناب کہ مراد سعید نے ایک انکشاف کیا ہے، اور مراد سعید نے 3 چیزوں کی بات کی ہے۔ مراد سعید نے کہا جی 3 چیزیں عمران خان کو آفر کی گئی ہیں ڈیل میں۔ پہلی چیز جو عمران خان کو آفر کی گئی ہے وہ یہ تھا جناب کہ آپ باضابطہ طور پر معافی مانگیں اور سیاست سے کنارہ کشی اختیار کریں، اور اپنی فیملی میں سے آپ کسی بھی بندے کو آگے لے آئیں اپنی جگہ پر۔ دوسری اس میں یہ تھی جناب آپشن نمبر 2 یہ دیا گیا تھا عمران خان کو کہ آپ بنی گالہ میں رہیں 3 سال تک، اور آپ کو کسی بھی قسم کی جو ہے وہ پارٹی کو ایڈوائس دینے کی، مشورہ دینے کی آپ کو اجازت نہیں ہوگی، آپ پارٹی سے بالکل لا تعلق رہیں گے۔ نمبر 3 جو عمران خان کو آپشن دیا گیا ہے، آپشن نمبر 3 یہ ہے کہ آپ ایسا کریں کہ آپ 3 نام دے دیں، ان ناموں میں سے ہی کسی ایک کو آپ پرائم منسٹر کا کینڈیڈیٹ آپ نامینیٹ کر دیں، لیکن آپ جو ہے یہ پبلک کو بتائیں گے کہ یہ بندے کا جو انتخاب ہے یہ میں نے کیا ہے، یہ بندہ کہیں اور سے نامینیٹ نہیں ہوا۔ تو یہ 3 چیزیں جو ہیں مراد سعید کے بقول جو ہے عمران خان کو آفر کی گئی ہیں ڈیل میں، لیکن عمران خان نے ان تینوں آپشنز کو ماننے سے انکار کر دیا اور کہا جی میں جیل کو فیس کروں گا، اور میں نے ایسی کسی قسم کی ڈیل جو ہے وہ ایکسیپٹ نہیں کرنی۔ عمران خان نے ڈیل لینے سے انکار کر دیا۔ تو یہ وہ ساری جو باتیں ہوتی تھی، آج ان کی یہ تردید اور وضاحت جو ہے وہ سامنے آ گئی ہے کہ جناب معاملہ ہے کیا۔ اور ایک اور چیز جو ہے امپورٹنٹ ہوئی وہ یہ ہوئی کہ بشریٰ بی بی سے جب پوچھا گیا کہ بھئی آپ بنی گالہ کس چکر میں گئی ہیں، آپ کو تو اڈیالہ جیل میں ہونا چاہیے تھا، تو اس پہ بشریٰ بی بی نے کہا جی کہ بالکل میں حلفاً کہنے کو تیار ہوں کہ میں اڈیالہ جیل آئی تھی، میں نے کہا کہ بھائی میں گرفتار ہونے کے لیے تیار ہوں، مجھے آپ گرفتار کریں، مجھے جیل میں رکھیں، میں بہادر خاتون ہوں، مجھے کوئی ڈر نہیں لگتا کسی چیز سے، میں انہی کے دلیر ہوں، تگڑی ہوں۔ تو کہتے ہیں مجھے پھر یہاں سے وہ لے گئے، اور پہلے کہا گیا کہ سمری ڈیم پر ایک ریسٹ ہاؤس ہے وہاں پہ مجھے رکھا جائے گا، لیکن پھر میری گاڑی کو جو ہے مجھے بالکل نہیں بتایا گیا، اور پھر میری گاڑی کو جو ہے موڑ دیا گیا، اس کا رخ جو ہے بنی گالہ کی طرف، اور پھر مجھے بنی گالہ میں میرے گھر پر رکھ دیا گیا، اور گھر کے بارے میں
इंतज़ार इधर पंजोता जो कि वकील है, उन्होंने इंकशाफ किया है कि घर को मुकम्मल तौर पर टेक ओवर कर लिया गया है इंतज़ामिया की जानिब से, और बुशरा बीबी को कमरे की खिड़की तक जो है कमरे तक महदूद कर दिया गया है। कमरे से वो बाहर भी, खिड़की तक भी वो नहीं खोल सकती हैं। घर के तमाम तर जो बनीगाला का इमरान खान के घर का कंट्रोल है वो सिक्योरिटी यानी कि जो है वो इदारों ने संभाल लिया है, पुलिस ने और इंतज़ामिया ने वो उसका कंट्रोल सारा संभाल लिया है। दूसरा जनाब, इसमें एक चीज़ और भी जो सामने आई है वो बुशरा बीबी ने यह भी कहा है कि भाई मैं यानी कि इस सारे मामले में मैंने कोई दरख्वास्त नहीं दी, और अगर कोई डील की बातें कर रहा है कि मैं डील के तहत जहाँ पर आई हूँ, तो वो जो इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने नोटिफिकेशन जारी किया बनीगाला के घर को सब्जेक्ट डिक्लेयर करने का, वो नोटिफिकेशन फौरी तौर पर मुअत्तल करें, उसको मनसूख करें और मुझे दोबारा अडियाला जेल में भेजें, मैं अडियाला जेल में रहना चाहूँगी। तो ये सारी इस मामले का पस मंज़र है जिस पर कल से काफ़ी ज़्यादा लेदे हो रही थी, काफ़ी ज़्यादा बातें हो रही थी। अब जनाब इसमें एक चीज़ जो ये हुई है कि आज इस पर मज़ीद समाअत जो है वो रिज्यूम करनी है जज जो हैं कुदरतुल्लाह साहब ने, और आज भी लगता है कि मैराथन इस पर आज भी एक समाअत चलेगी पूरा दिन, और पूरी कौम जो है वो नज़रें लगाए बैठी है इस केस के ऊपर भी। लेकिन मैं यानी कि इस पर अपनी राय अगर ज़ाती दूँ तो मुझे बड़ी हैरानकुन बात लगती है और मुझे बड़ी अफसोसनाक भी लगती है कि सियासत में हम गिरते गिरते इस लेवल पर आ गए हैं एक दूसरे को गिराने के चक्कर में कि अब मियाँ बीवी निकाह जो होता है ये बहुत ही प्राइवेट मामला होता है, दो अफराद के दरमियान, दो शख्सियात के दरमियान, मियाँ और बीवी के दरमियान। अब बुशरा बीबी ने तलाक ली खावर मानिका से, बिल्कुल तलाक ली है, निकाह किया इमरान खान के साथ, बिल्कुल निकाह किया है। इसमें ऐसी क्या चीज़ है? जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी कह चुकी थी जनाब के इद्दत के हवाले से, उन्होंने अपनी यानी कि जो है बुशरा बीबी के मौक़िफ़ को मानते हुए कि जब वो कह रही है कि भाई इद्दत में निकाह नहीं हुआ, तो इस चीज़ को जो है फिर कंसिडर यानी कि इस केस को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने रोक दिया था फिर ट्रायल कोर्ट को भाई इस ट्रायल को मज़ीद आगे चलाने से, लेकिन अब जो है ये ट्रायल आगे कंटिन्यू कर दिया गया है। तो दिस इज़ क्वाइट अनफॉर्चुनेट। मुझे बड़ा इस चीज़ को देख के बड़ा अफसोस होता है कि हम सियासत में गिरावट की किस गहराई पे हम पहुंच चुके हैं कि भाई अब निकाह और ये जो शरई चीज़ें हैं इनको भी जो है इतनी ज़्यादा हाइप दे के सोशल मीडिया के ऊपर और मीडिया के ऊपर डिस्कस किया जा रहा है, और पूरी नेशनल पॉलिटिक्स के अंदर इस चीज़ को डिस्कस किया जा रहा है। बाकी कल मैंने एक बात की थी, मैंने कल आपको बताया था, आपकी कल की मेरी वीडियो देखे मैंने कहा था जो बुशरा बीबी को बनीगाला मुंतकिल किया गया है उसमें मुमकिन है कि चूँकि नून लीग अभी अपनी कैंपेन रन करनी है, 6-7 दिन रहते हैं, तो मुमकिन है मरीम नवाज साहबा को बयानिया बनाने के लिए कुछ चीज़ चाहिए हो, इसे उन्होंने इस्तेमाल करना हो। तो बिल्कुल जो मैंने प्रेडिक्ट किया था बिल्कुल वैसा ही हुआ है, और इस पर मरीम बीबी ने भरपूर तरीके से अपनी सियासत शुरू कर दी है। मैं आपको सुनाता हूँ, उन्होंने स्वाद जलसे में ये बुशरा बीबी को जो है मुंतकिल करना जो बनीगाला का मामला है, इस पर उन्होंने क्या बात की, ज़रा आप सुन लीजिए। जो खवातीन कारकुन हैं वो 9 मई पर रियासत पे हमला करने पर आज अगर सलाखों के पीछे हैं, तो एक खातून जिसने चोरी की है वो आज बनीगाला के महल में कैद क्यों है, वो भी सलाखों के पीछे क्यों नहीं है? तो जनाब या तो देख लिया, मैंने कहा आपको कहा था ना कि मुझे जो 3 वजूहात मुमकिन में से एक लगती है, वो यही वजह से मुझे वज़न नज़र आता है कि मरीम नवाज साहिबा को जो है कुछ मवाद दिया जाए आने वाले दिनों में इस मामले पे भी सियासत करने के लिए और लाडलेपन के हवाले से। तो वो बिल्कुल वैसा ही हुआ है, मुझे बिल्कुल भी गलत साबित नहीं किया मरीम नवाज साहिबा ने, मैं उनका बहुत शुक्रगुजार हूँ इस हवाले से। बाकी आज नून लीग जो है वो फैसलाबाद में पंडाल सजा रही है और फैसलाबाद में तगड़ा पावर शो करने का उनका प्लान है। फैसलाबाद डिवीज़न से जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पिछले इलेक्शन में ठीक ठाक बड़ी वाज़ेह किस्म की कामयाबी हासिल की थी, यानी कि तकरीबन वहाँ से जो है राना सनाउल्लाह के अलावा सारी सीटें ही तकरीबन वहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जीती थी। वहाँ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के फैज़ का मौका वहाँ से कामयाब हुए थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर राजा रियाज वहाँ से कामयाब हुए थे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर वहाँ से फ़ारूक हबीब कामयाब हुए थे, काफ़ी सीटें नवाब शेर वसीर वहाँ से कामयाब हुए थे फैसलाबाद से। तो फैसलाबाद डिवीज़न में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वहाँ पर झाड़ू फेर दिया था। तो नून लीग काफ़ी ज़्यादा परेशान है अभी भी फैसलाबाद डिवीज़न को लेकर। तो आज फैसलाबाद डिवीज़न में मुस्लिम लीग नून जो है वो फैसलाबाद में जलसा करने जा रही है और कोशिश नून लीग का तगड़ा पावर शो वहाँ पे किया जाए। दूसरा जनाब एक चीज़ जो है कैप्टन सफदर वाली जो वीडियो आई, इसे मैंने बहुत अप्रिशिएट किया, पूरे पाकिस्तान ने इस वीडियो को बहुत अप्रिशिएट किया, जिसमें कैप्टन सफदर जो है एक छोटा बच्चा जो कि सवात में यानी कि डंडे के ऊपर 2 परचम लगाए, तहरीक इंसाफ के 2 झंडे लगाए जो है वो खड़ा है, और जो ही कैप्टन सफदर वहाँ से गुजरते हैं तो वो उस बच्चे को आके गले लगाते हैं और उसे प्यार देते हैं। अब कुछ लोगों ने इस पर कहा भाई ये वीडियो अचानक से जो है वो कैसे बन रही थी, बच्चा परचम उठाए खड़ा और कैप्टन सफदर वहाँ से गुजर रहे हैं। तो इस पर साफ़ी रियाजुल हक जो है उन्होंने ट्वीट किया है, उन्होंने कहा जी कि मेरी वहाँ पे एक मुकामी एक नौजवान से एक लड़के से बात हुई है और उसने बताया जी कि ये सारा कुछ फिक्स था, पहले से वहाँ पे फोटोग्राफर भी खड़ा था, वीडियो जो है वो यानी कि वीडियोग्राफर वहाँ पे खड़ा था कैमरामैन, और बच्चे को परचम जो है वो पकड़ाए गए थे।
مجھے نہیں لگتا یعنی کہ اس پہ کہ اتنے زیادہ کوئی کر سکتا ہے جناب، لیکن جو بھی ہے یہ جو ایک جسٹر سامنے آیا تھا وہ بہت زیادہ اپریشیٹیبل تھا، اسے بہت زیادہ میں نے اپریشیٹ کیا، پورے پاکستانیوں سے اپریشیٹ کیا۔ پاکستانی سیاست میں اس طرح کی جو چیزیں ہیں، اس طرح کے جو جسٹرز ہیں، وہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو جو آپس میں باہمی تقسیم ہے اسے ختم کر کے کم از کم جو ہے ہم سب پاکستانی ہیں، ایک دوسرے کو امبریس کرنا، ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کرنا، یہ سب میں ظرف ہونا چاہیے۔ اور اگر جو بات سے صافی راز الحق صاحب کر رہے ہیں تو اگر ایسا ہے تو پھر یہ انتہائی افسوسناک تھا، لیکن چلیں کوشش ایک اچھی ہے کہ لوگوں میں ذرا یونٹی کا پیغام انہوں نے دیا، میں پھر بھی اسے اپریشیٹ کروں گا۔ اگر یہ اسٹیج بھی تھا میں پھر بھی اسے اپریشیٹ کروں گا کہ یہ جسر بڑا اچھا تھا۔ باقی ایک واردات جو ہے نگراں حکومت نے ڈالی ہے کہ اگر کوئی پولیٹیکل گورنمنٹ ہوتی تو اس وقت سارا میڈیا ان کی جان کھا جاتا، بھائی اوہ تباہی مچا دی، ظلم ہو گیا، لیکن چونکہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے جناب، ان کو سب ساتھ خون معاف ہیں۔ انہوں نے یہ کیا جناب کہ جان بچانے والی جو ضروری ادویات ہیں 146 ادویات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا ہے کابینہ نے گزشتہ روز، جو کہ آلریڈی مہنگائی اتنی زیادہ ہے، اور جان بچانے والی جو لائف سیونگ ڈرگز ہوتی ہیں وہ بہت زیادہ پاکستانی شہریوں کی وہ ضرورت ہے، لیکن انہوں نے ادویات کی قیمتوں میں بھی اضافہ کر دیا گیا ہے، کیونکہ نگراں حکومتوں کو پوچھنے والا نہیں ہے، نہ ان کے کوئی پولیٹیکل کیپٹل، نہ انہوں نے کل جا کے کسی سے ووٹ لینے، لیکن ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے کہ بھائی یہ کس طرح سے فیصلے کر رہے ہیں۔ تو یہ آج کی اپڈیٹس ہے جناب۔ آئی ہوپ کہ جو پولیٹیکل کیمپین ہے اس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز کو برابر موقع ملتا ہے اور انکلوسیو جو ہے سب کو مواقع ملتے ہیں آگے کیمپین کرنے کے۔ اب جو 5-6 دن رہ گئے ہیں اس میں، تو عمران خان کا بائی دا وے جیل سے ایک پیغام بھی آیا اپنے تحریک انصاف کے ووٹرز کے لیے اور کینڈیڈیٹس کے لیے، انہوں نے کہا جی کہ میں یہیں پہ ہوں، میں کہیں نہیں جا رہا، اس لیے جو میرے کینڈیڈیٹس ہیں وہ ڈٹ کے الیکشن لڑیں۔ ہاں ایک بڑی خبر ہے، بڑی خبر جو ہے وہ رہ گئی۔ علیمہ خان صاحبہ نے ایک الزام لگایا ہے اور انہوں نے انکشاف یہ کیا، انہوں نے کہا عمران خان نے مجھے یہ بتایا ہے کہ بھائی آپ جائیں اور جا کر بتائیں باہر تمام پولیٹیکل پارٹیز کو آپ جا کے بتائیں کہ، اور میرے آپ کہ جو میرے سپورٹرز ہیں انہیں بھی آپ جا کے بتائیں، میرے کینڈیڈیٹس کو بھی بتائیں کہ مسلم لیگ نون نے جو کمپیوٹرز ہیں جن پہ ریکارڈ سارا درج ہوگا، جن پہ رزلٹس کمپائل کیے جا رہے ہوں گے، ان کمپیوٹرز کو ہیک کر لیا ہے، اور الیکشن ڈے پر نون لیگ جو ہے وہ الیکشن کے نتائج کو تبدیل کر دے گی، ان کے نون لیگ کے لوگ الیکشن کے نتائج کو تبدیل کر دیں گے کچھ حلقوں کے، اور اس طرح جو پاکستان تحریک انصاف کے جو پریزائڈنگ آفیسرز کے پاس یعنی کہ جو ہمارے لوگ ہوں گے، جو یعنی پی ٹی آئی کے جو پولنگ ایجنٹس ہوں گے، وہ ہر صورت میں جو متعلقہ ان کا پریزائڈنگ افسر ہے وہاں سے رزلٹ لے کر آئیں، اور آر او سے جو ہے مصدقہ جو رزلٹ ہے وہ تمام کینڈیڈیٹس کو عمران خان نے پیغام دیا ہے کہ وہ ہر صورت میں لے کر آئیں، وہ کہتے ہیں دھاندلی کا ایک منظم منصوبہ جو ہے وہ بن چکا ہے۔ تو یہ ایک بڑا سنگین الزام ہے جو کہ لگایا گیا ہے، اس معاملے کی تحقیقات جو ہیں وہ ضرور ہونی چاہیے کہ ایسا کوئی معاملہ تو نہیں ہو رہا کہیں۔ تو اسی پہ آج کی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں، آپ سے پھر ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔